Guys, my YouTube channel, watching of the full video and subscribe my channel. Thank you. आज की वीडियो में मैं आपके लिए बेहतरीन आइडियाज़ और बेहतरीन डिज़ाइन लाया हूँ। अपनी जगह को बड़ा महसूस करने के लिए आईना दीवार की सजावट के आइडियाज़। आईना किसी भी छोटी जगह को बड़ा महसूस करने का बेहतरीन तरीका है। वो सिर्फ़ एक पुरकशिश लहजा से ज़्यादा हैं। वो आकाश और रोशन हैं, एक बड़े कमरे का भ्रम पैदा करते हैं। अब जबकि डे लाइट सेविंग टाइम की बदौलत दिन लंबे होते जा रहे हैं, ये बेहतरीन मौका है कि कुछ स्टेटमेंट आईने पकड़कर इस इजाफी रोशनी से फ़ायदा उठाएं जो कि सजावट के तौर पर दुगना है, चाहे वो रंगीन हों, बनावट वाले हों या तामीराती। ये चीनें मौसम बहार की बेहतरीन सजावट हैं जो यकीनी तौर पर आपके मूड को फ़रोग़ देती हैं। मौसीकी से मोहब्बत करने वालों को यकीनी तौर पर इस वनाइल आईने को पकड़ने की ज़रूरत है। सबसे अच्छी बात यह है कि हर आईने में असली विंटेज रॉक आइन रोल पेंट लेबल होता है। ये डीजी जुनज को तमाम बेहतरीन तरीक़ों से दे रहा है। हम सब इनके तमाम तनाव और इजाफी दिलचस्पी के साथ गैर मुतनासिब तफसीलात के बारे में हैं, ख़ास तौर पर जब मक्स में एक फिंगी रंग भी डाला जाए। जब इस आईने की सजावट की बात आती है तो एक से दो बेहतर हैं। गैर जानबदार धात आसानी से घुल मिल जाते हैं, जबकि सेलिवेट थोड़ा सा साइंस फाई ग्लीम पेश करता है। ये एक जीत है। कम से कम तफसील का मतलब ये है कि आईने आपकी बाकी आराइश का मुकाबला नहीं करेंगे, लेकिन वो फिर भी कमरे में काफ़ी शख्सियत का इजाफ़ा करेंगे। एक मिलती फिनेक्शनल टुकड़ा जो हैरत अंगेज़ भी लगता है, हमें इंदर शुमार करें। खाली जगह के इस्तेमाल के साथ मिलकर स्याह मवाद किसी भी कमरे में नुमायाँ होगा। अगर आप यूनानी से मुतासर सजावट को पसंद करते हैं तो क्लासिकी डिज़ाइन के लिए लतीफ़ इशारा आपकी जगह में बेहतरीन इजाफ़ा है। गैलरी की दीवार को मज़ीद मजबूत बनाने के लिए अंडाकार और दायरे दोनों को पकड़ें। अगर आपके पास एक सादा कमरे का डिज़ाइन है तो ये आईना एक ही रंग में काफ़ी रंग भर देगा। गहरे कारों के साथ मखलूत नीले रंग की रोशन शेड्स और एक नए अंदाज में तूल व अर्ज़ और गहराई पैदा करने के लिए मिलकर काम करते हैं। अगर आपका अंदाज़ा ज़्यादा रेट्रो है तो आपको अल्ट्रा मॉडर्न धाती आईने के लिए जाने की ज़रूरत नहीं है। ये गोल मुरब्बा आईना 60 की दहाई से सीधा दिखाई देता है, और अगर आप मज़ीद मूड इंस्पो तलाश कर रहे हैं कि कैटलॉग में बहुत कुछ है तो विंटेज हासिल के लिए है। थोड़ा Y2K जमालियाती जिंदाबाद, थोड़ा सा सावीस इंटरेसन। ये आईना हर चीज़ को मज़ीद पुरलुत्फ़ बना देता है। कम से कम और जदीद है। जो डाई या सस्ता आईना उसे हर उस शख्स के लिए बेहतरीन टुकड़ा बनाता है जो हमेशा अपने अंदाज़ को तब्दील करता है। आईना हैरत अंगेज़ नज़र आएगा चाहे आप अपनी बाकी सजावट को कितनी ही बार तब्दील करें। अगर आप मौसम गर्मा के लिए समंदर के किनारे के वापस में चिकने का इरादा कर रहे हैं तो इस रस्सी डाकट में शामिल करें। इक्वा को डाई आईने को अपने किसी दूसरे रंग के लिए बिला झिझक तब्दील करें जो आपके कमरे के लिए बेहतर होगा। हम सब प्यारी और दिलकश सजावट के बारे में हैं, तकरीबन इतनी ही जैसे हम टूनटस के बारे में हैं। सजावट के लिए अपनी दीवार में अपने मज़ेदार आईने का एक बड़ा वर्सन शामिल करें जो हर बार जब भी आप उसे देखेंगे तो आप मुस्कुरा देंगे। कभी भी किसी जगह में
بوہیمین کنارے کو شامل کرنے میں ناکام نہیں ہوتے ہیں، اور یہ بیان آئینہ اسے ثابت کرتا ہے۔ یہ گرما موسم خزاں کے رنگوں کا استعمال کرتا ہے، لیکن سبز یا نیلے رنگ کے رنگ بہار اور موسم گرما کے لیے حیرت انگیز نظر آئیں گے۔ یہ آئینہ ہمیں ٹیلر سوئفٹ وائبس کے بڑے ہی بیجو ویلڈ دے رہا ہے۔ ورائٹی کے لیے مختلف سائز کے چند آئینے بنائیں، لیکن یقینی طور پر قیمتی پتھروں کو پیچھے نہ کریں۔ امید کرتا ہوں آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو کو شیئر کرتے جائیے گا۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ Guys, my YouTube channel, watching of the full video and subscribe my channel. Thank you. آج کی ویڈیو میں آپ کے لیے بہترین آئیڈیاز اور بہترین ڈیزائن لایا ہوں۔ اپنی جگہ کو بڑا محسوس کرنے کے لیے آئینہ دیوار کی سجاوٹ کے آئیڈیاز۔ آئینہ کسی بھی چھوٹی جگہ کو بڑا محسوس کرنے کا بہترین طریقہ ہے۔ وہ صرف ایک پرکشش لہجہ سے زیادہ ہیں، وہ عکاس اور روشن ہیں، ایک بڑے کمرے کا بھرم پیدا کرتے ہیں۔ اب جب کہ ڈے لائٹ سیونگ ٹائم کی بدولت دن لمبے ہوتے جا رہے ہیں، یہ بہترین موقع ہے کہ کچھ سٹیٹمنٹ آئینے پکڑ کر اس اضافی روشنی سے فائدہ اٹھائیں جو کہ سجاوٹ کے طور پر دگنا ہے، چاہے وہ رنگین ہوں، بناوٹ والے ہوں یا تعمیراتی۔ یہ چینیں موسم بہار کی بہترین سجاوٹ ہیں جو یقینی طور پر آپ کے موڈ کو فروغ دیتی ہیں۔ موسیقی سے محبت کرنے والوں کو یقینی طور پر اس وینائل آئینے کو پکڑنے کی ضرورت ہے۔ سب سے اچھی بات یہ ہے کہ ہر آئینے میں اصلی ونٹیج راک آئن رول پینٹ لیبل ہوتا ہے۔ یہ ڈیزی جونز کو تمام بہترین طریقوں سے دے رہا ہے۔ ہم سب ان کے تمام تنوع اور اضافی دلچسپی کے ساتھ غیر متناسب تفصیلات کے بارے میں ہیں، خاص طور پر جب مکس میں ایک پنکی رنگ بھی ڈالا جائے۔ جب اس آئینے کی سجاوٹ کی بات آتی ہے تو ایک سے دو بہتر ہیں۔ غیر جانبدار دھات آسانی سے گل مل جاتے ہیں، جبکہ سیلیویٹ تھوڑا سا سائنس فائی گلیم پیش کرتا ہے۔ یہ ایک جیت ہے۔ کم سے کم تفصیل کا مطلب یہ ہے کہ آئینے آپ کی باقی آرائش کا مقابلہ نہیں کریں گے، لیکن وہ پھر بھی کمرے میں کافی شخصیت کا اضافہ کریں گے۔ ایک ملٹی فنکشنل ٹکڑا جو حیرت انگیز بھی لگتا ہے، ہمیں اندر شمار کریں۔ خالی جگہ کے استعمال کے ساتھ مل کر سیاہ مواد کسی بھی کمرے میں نمایاں ہوگا۔ اگر آپ یونانی سے متاثر سجاوٹ کو پسند کرتے ہیں تو کلاسیکی ڈیزائن کے لیے لطیف اشارہ آپ کی جگہ میں بہترین اضافہ ہے۔ گیلری کی دیوار کو مزید مربوط بنانے کے لیے انڈاکار اور دائرے دونوں کو پکڑیں۔ اگر آپ کے پاس ایک سادہ کمرے کا ڈیزائن ہے تو یہ آئینہ ایک ہی رنگ میں کافی رنگ بھر دے گا۔ گہرے کاروں کے ساتھ مخلوط نیلے رنگ کی روشن شیڈز ایک نئے انداز میں طول و عرض اور گہرائی پیدا کرنے کے لیے مل کر کام کرتے ہیں۔ اگر آپ کا اندازہ زیادہ ریٹرو ہے تو آپ کو الٹرا ماڈرن دھاتی آئینے کے لیے جانے کی ضرورت نہیں ہے۔ یہ گول مربع آئینہ 60 کی دہائی سے سیدھا دکھائی دیتا ہے، اور اگر آپ مزید موڈ سپورٹ تلاش کر رہے ہیں، کیٹلاگ میں بہت کچھ ہے تو ونٹیج حاصل کے لیے ہے۔ تھوڑا Y2K جمالیاتی زندہ باد، تھوڑا سا ساویس انڈریسن، یہ آئینہ ہر چیز کو مزید پرلطف بنا دیتا ہے۔ کم سے کم اور جدید ہے۔ جو ڈائی یا سستا آئینہ اسے ہر اس شخص کے لیے بہترین ٹکڑا بناتا ہے جو ہمیشہ اپنے انداز کو تبدیل کرتا ہے۔ آئینہ حیرت انگیز نظر آئے گا، چاہے